आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज एक बार फिर डॉक्टर आज़म हेल्थ रियलिटी में आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इससे पहले कुछ वीडियोज़ मैंने बनाई हैं, आपने देखी हैं इंटरनेट पे, यूट्यूब का हमारा चैनल जो है हेल्थ रियलिटी। उसी सिलसिले में आज हम दोबारा एक बार जो है बहस करते हैं कोरोना वायरस पे, क्योंकि आजकल हवा जो है वो कोरोना वायरस की चल रही है। तो कुछ लोग बहुत ज़्यादा घबराए हुए हैं, कुछ लोग जो है उनका अपना अपना रवैया है, कुछ पॉजिटिव कुछ नेगेटिव। कुछ कहते हैं कोरोना वायरस मौजूद है, इसके नुकसानात हैं, इससे लोग मर रहे हैं। कुछ लोग कहते हैं नहीं जी, कोरोना वायरस इस तरह नहीं है, ये छूत की मर्ज़ नहीं है, ये किसी एक से दूसरे को मुंतकिल नहीं होता। और इसी तरह जो है मुख्तलिफ अपनी अपनी आरा बयान करते हैं। लॉकडाउन कहते हैं गलत है, या बहुत सी बातें। तो मैं आज आपको ये बताता हूँ, वाकई आज जो वीडियो का नाम भी हमने रखा है दिलचस्प हकीकत जो है हम आपको बताते हैं कोरोना वायरस की, कि कोरोना वायरस है क्या, कहाँ से आया, कैसे फैलता है, आगे इसकी क्या पोजीशन है, और फिर इसके साथ जो है इसके बहुत से जो मज़मरात हैं वो मैं आपको बताता हूँ इंशाल्लाह। आप गौर कीजिएगा। सबसे पहली बात होती है कि आप गौर से सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा। देखें, कोरोना वायरस सबसे पहले चीन के वुहान शहर में आया, वहाँ बहुत से नुकसान हुआ। उसके बाद वो लोग जो हैं हम लोगों से काफ़ी आगे, यानी हर चीज़ में देखें आप, टेक्नोलॉजी में देख लें, बाकी चीज़ों में उन्होंने एकदम लॉकडाउन कर दिया। यानी लॉकडाउन का मतलब ये है कि उस शहर को उन्होंने लॉकडाउन कर दिया, ना कोई अंदर ना कोई बाहर। तो कुछ दिनों के बाद वहाँ पे अमन हो गया। उसके बाद फिर ये वायरस जो है फैलते फैलते अमेरिका तक, यूएसए तक, खत तक है, ये समझे पूरी दुनिया तक ये फैल गया। अब देखें, जो ये नहीं मानते कि कोरोना वायरस जो है ये एक से दूसरे को मुंतकिल नहीं होता, तो मैं उसको एक आसान सा आपको बता रहा हूँ। इसका एक ही जवाब देखें, अभी वीडियो मैं यहाँ बना रहा हूँ। आप जो है मेरी वीडियो को, कोई कराची में है, कोई भाई लाहौर में है, इस्लामाबाद में है, फैसलाबाद में है, गुजरांवाले में है, कहाँ कहाँ हैं, वो देख भी रहे हैं और सुन भी रहे हैं। तो आप ये बताएं कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, आप इस बात को क्यों नहीं मानते। कभी कहते हैं जी मीडिया वालों को क्यों नहीं लगती, कभी कहते हैं आर्मी वाले, ये पुलिस वालों को क्यों कोरोना वायरस नहीं होता, आप लॉकडाउन गलत कर रहे हैं। मैं कहता हूँ लॉकडाउन बेहतरीन हल है इस मसले का। कोरोना वायरस देखें आप, हम जब ये मोबाइल इस्तेमाल करते हैं तो हम अपने कानों के साथ लगाते हैं, तो ये क्या होता है, ये जो टावर पे लाइटें होती हैं, ट्रांसमीटर इनको समझ लें, ये ट्रांसमिट करते हैं। ये जो है शवाएँ होती हैं, ये शवाएँ जो है हम तक पहुंचती हैं। इसको आप कोरोना वायरस समझ लें। देखें, इसका एक ख़ास लिमिट है। कोरोना वायरस एक लिमिट में 12 घंटों तक जो है ये एज ए होल किसी मुल्क में, किसी सूबे में, किसी जगह में, ज़िले में जो है वो 12 घंटे तक हवा में अगर रहता है। इस दौरान अल्लाह न करे अगर लॉकडाउन है, कोई जो है बाहर है ही नहीं, बाज़ारों में किसी जगह पे, तो क्या है, कुछ भी नहीं है। 12 घंटों के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ऑटोमेटिकली वो ख़त्म हो जाएगा। अब अगर लॉकडाउन नहीं है तो ये 12 घंटों में जब आएगा तो हज़ारों लोग अगर आगे इसके आते हैं, या लाखों लोग आते हैं, जितने भी आते हैं, तो वो तो इसका शिकार होंगे। फिर देखें ये क्या करता है, ये हमारे नाक के ज़रिए, हमारे मुंह के ज़रिए, हमारे लंग्स के से होता हुआ हमारे फेफड़ों तक जाता है, और लंग्स को इतना इन्फेक्टेड कर देता है, कुछ ही दिनों में जो है ये फेफड़ों को जो है फेफड़ों में चला जाता है, और फेफड़ों को जो है इस तरह इन्फेक्टेड करता है कि ना ही इसका कोई एंटीबायोटिक है, कोई एंटीबायोटिक आज तक नहीं हुआ। आज हम सुन रहे हैं जब से ये शुरू हुआ है कि आज वैक्सीन तैयार हो रही है, कल वैक्सीन तैयार हो रही है, तो इसकी कोई वैक्सीन अभी तक तैयार नहीं हो सकी, ना ही वैक्सीनेशन से कोई ठीक हुआ है। अलबत्ता क्वारंटाइन जो है, करंटीना में जाना, वहाँ पे वो भी यंग एज लोग जो हैं, वो जो हैं जिनकी इम्यूनिटी यानी क़ुव्वत मदाफ़त बहुत अच्छी है, तो वो लोग जो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में काफ़ी अच्छी तादाद में वो ठीक हुए हैं। अब देखें, इटली वाले जो थे वो नहीं मान रहे थे अपनी गवर्नमेंट की बात, वो कह रहे थे नहीं जी कुछ भी नहीं है, कोरोना वायरस क्या है। आप यकीन माने लाशों के ढेर लगे हुए हैं अब भी, इस वक्त भी। जब से कोरोना वायरस शुरू हुआ है यूरोप कंट्री में, तो इटली में ढेर लगे हुए हैं, फ्रांस में ढेर लगे हुए हैं। यानी उन्होंने लॉकडाउन नहीं किया। जब उनको समझ आ गई लॉकडाउन किया है, तो अब जो है उनमें भी कमी हुई है। बमाए बरतानिया के, अमेरिका जो ये दावा कर रहे थे
صدر ٹرمپ نے شروع میں نے خود ان کی یہ تقریر سنی تھی کہ ہم 1 منٹ میں جو ہے اس کا علاج دریافت کر سکتے ہیں، ویکسین دریافت کر سکتے ہیں، لیکن وہ بھی جو ہے انڈیا میں کلوروکوین تک گئے ہیں۔ مودی سرکار کو کہا کہ آپ ہمیں مزید جو ہے کلوروکوین بنا کر دیں، تو کلوروکوین سے کچھ ہمارے مریض جو ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں اور بہتر ہو جائیں گے۔ تو دیکھیں، یعنی امریکہ جیسا سپر پاور جو ہے وہ زیرو پاور ہو گیا۔ تو اب ہم اس کو اب بھی اگر گپ سمجھتے ہیں، ایک مذاق سمجھتے ہیں، تو یہ ہماری بہت بڑی بھول ہوگی، بہت بڑی غلطی ہوگی۔ دیکھیں، اب چونکہ گرمی کے دن آ رہے ہیں، الحمدللہ دیکھیں جو سائنٹسٹ جنہوں نے اچھے تجربات کیے ہیں، تو انہوں نے یہ بتایا کہ گرمی میں اس کا اثرات جو ہوتے ہیں وہ بہت کم ہوتے ہیں، بہت کم ہوتے ہیں، یعنی جو اثرات ہوتے ہیں اس کے۔ تو گرمی آ رہی ہے، اللہ کرے یہ ختم ہو جائے، لیکن ابھی قبل از وقت کہنا یہ کہ بھائی یہ ختم ہو گیا ہے، آپ کچھ بھی نہیں، اس علاقے میں نہیں ہے۔ کون کہاں سے آتا ہے؟ کوئی سعودی عرب سے آتا ہے، کوئی دبئی سے آتا ہے، کوئی کراچی سندھ کے ایریے سے آتا ہے، وہ آلریڈی انفیکٹڈ ہے، ہم سے وہ ملتا ہے، ہمیں کیا پتہ ہے کہ بھائی اس کے ساتھ ہے یا نہیں۔ تو یہ اچھوت، اس کو آپ مذاق نہ سمجھیں۔ تو وہ آدمی جن جن لوگوں سے ملتا ہے نا، وہ اگر 50 آدمیوں سے ملتا ہے تو آپ یقین مانیں اللہ بچانے والا ہے، تو وہ سب کو انفیکٹڈ کر دیتا ہے، وہ سب کو جو ہے وہ جراثیم لگ جاتا ہے۔ آگے وہ 50 آدمی جو ہے نا، وہ پھر جو ہے 300 بنتے ہیں۔ اسی طرح دیکھیں آپ پاکستان میں، ہمارے ملک میں آپ دیکھیں تعداد جو ہے 18,000 سے 20,000 تک جو ہے پہنچ چکی ہے۔ اس کی وجہ یہی ہے۔ میں اب بھی جو ہے اگر ہم حکومتی جو لوگ ہیں حکومت کے، اگر ان تک میری ویڈیو پہنچتی ہے تو میں ان کو بھی یہ اب بھی کہوں گا کہ مزید وہ جو ہے کم از کم جو ہے 2 مہینے جو ہے لاک ڈاؤن رکھیں، لاک ڈاؤن کو نہ چھوڑیں۔ اگر چھوڑیں گے تو آپ یقین مانیں یہ اٹلی، فرانس اور امریکہ جیسے حالات بن جائیں گے، اور پھر کیا ہوگا؟ ہماری معیشت کیا ہے ہمارے ملک میں؟ یعنی آگے پہلے سے ہی بے روزگاری یا یہ چیزیں کہاں تک پہنچ چکی ہیں، اور اوپر سے اگر یہ چیز نازل ہو گئی مزید تو ہمارے لیے بہت بڑا مسئلہ بنے گا۔ لہٰذا لاک ڈاؤن جو ہے وہ برقرار رہنا چاہیے، میرے اپنے ایک ذہن کے مطابق میں بتا رہا ہوں۔ اور دوسرا یہ ہے کہ یہ وائرس جو ہے اگر اللہ نہ کرے کسی کو لگ جاتا ہے تو فوراً ہیلپ لائن پہ رابطہ کریں، اور جو ہے اس کی ٹریٹمنٹ جو ہے فوراً ہاسپٹلائز ہوں، اور پھر ان کو کرنٹائن کا مشورہ دیا جاتا ہے، یا جیسے دیا جاتا ہے اس کے مطابق اس پر عمل کریں۔ تو ویسے جو ہے گرم پانی پینا یا بھاپ لینا یا یہ چیزیں لینا، یہ بھی ایک مستقل، ہم یہ نہیں سمجھتے کہ اس سے سارا کچھ ہو جائے گا۔ یہ تو اپنی اپنی قسمت کی بات ہے کہ کون جو ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، کون کیسے ہوتا ہے۔ لیکن سب سے پہلے جو ہے اگر ایسا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو آپ کو ہیلپ لائن دی گئی ہے، آپ اس پہ رابطہ کریں۔ آپ جو ہے احتیاطی تدابیر میں آپ کو بتا دوں کہ دیکھیں وہ بار بار کہ ہم کہہ رہے ہیں، میں بھی کہہ رہا ہوں، میں نے کافی سے پہلے جب یہ شروع میں نے کہا تو اس وقت ہمارے پاکستان میں کسی نے اس پہ بحث نہیں کی تھی، میں نے کی تھی کہ بھائی آپ سینیٹائزر کا یوز کریں، ماسک پہنا رکھیں، چونکہ یہ اتنا طاقتور جراثیم اس حساب سے نہیں ہے۔ اگر آپ کا ماسک پہنا ہوا ہے تو انشاءاللہ یہ آپ کے ناک کے ذریعے یا منہ کے ذریعے اندر نہیں جا سکے گا۔ سینیٹائزر بار بار جو ہے آپ استعمال کریں۔ آپ صابن سے جو ہے پورا 15-20 سیکنڈ تک اپنے ہاتھوں کو بار بار دھوتے رہیں، اور آپ میل جول میں احتیاط کریں، تو انشاءاللہ جو ہے آپ بچے رہیں گے۔ لیکن جہاں پہ رش ہو، جہاں پہ بھیڑ ہو، جہاں پہ بہت زیادہ بازاروں میں عید کی خریداری میں آپ جا رہے ہو، وہاں پہ جو ہے ہزاروں لوگوں میں آپ دھکے کھا رہے ہو، تو پھر تو یہ آپ جان بوجھ کر اپنے ساتھ جو ہے ظلم کر رہے ہیں۔ دیکھیں، صحت ہے، جان ہے تو سب کچھ ہے، اگر جان نہیں تو میرے بھائیوں کچھ بھی نہیں، کروڑوں روپے، اربوں خربوں روپے کچھ بھی نہیں ہے۔ تو اس لیے عید کے کپڑے اگر پرانے ہوئے، چپل پرانے ہوئے تو وقت گزر جائے گا، لیکن یہ چیز اللہ نہ کرے اگر کسی پہ مسلط ہو گئی نا، تو یہ پھر اس سے کیا ہوگا؟ پھر جو ہے آگے آپ خود بہتر سمجھتے ہیں۔ لہٰذا اسی پہ اتفاق کرتے ہیں۔ جو میں نے آپ کو دلچسپ واقعات یہ بتایا ہے کہ اس کو مذاق نہ سمجھیں، اس کو آپ سیریز لیں، اور انشاءاللہ خود بچنے کی کوشش کریں۔ آگے اللہ پاک جو ہے ہماری مدد فرمائیں گے۔ تو آج کی ویڈیو جو ہے اسی پہ ختم کرتے ہیں۔ آج کی اس ویڈیو میں ڈاکٹر اعظم ہیلتھ ریالٹی میں جو ہے اجازت دیجیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں پھر آپ سے ملیں گے، اس وقت تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔